बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। डियर स्टूडेंट्स, अस्सलाम वालेकुम। आई एम योर टीचर फ्रॉम द रीडर्स। प्यारे बच्चों, आज के हमारे सबक का उन्वान है किसान और बादशाह। ये सबक शेख सादी की किताब बुस्तान से लिया गया है। शेख सादी ने अपनी जिंदगी का ज्यादातर हिस्सा इल्म हासिल करने और सैर सयाहत में गुजारा और अपनी सैर सयाहत के दौरान उन्होंने जिंदगी से अपने इल्म और तजर्बे की बुनियाद पर बहुत कुछ सीखा। इनकी मशहूर किताबें गुलिस्तान और बुस्तान हैं, जिसमें उन्होंने खूबसूरत हिकायात और इल्म हिकमत पर मबनी बातें लिखी हैं जो बहुत सबक आमोज हैं। इस सबक में हम एक किसान के बारे में पढ़ेंगे जिसका गधा जंगल के कीचड़ में फंस गया और परेशानी के आलम में उसने सारी रात जंगल में गुजारी और सारी रात अपने जानने वालों और बादशाह को भी बुरा भला कहता रहा। और जब बादशाह को इस बात की खबर हुई तो बादशाह ने किसान को सजा देने की बजाय माफ कर दिया और इनाम से भी नवाजा। तो प्यारे बच्चों, सबक पढ़ने के बाद हम ये सीखेंगे कि बुराई का बदला बुराई से देना आसान है, लेकिन अच्छा इंसान वो है जो बुराई का जवाब अच्छाई से दे। तो आइए शुरू करते हैं खास अल्फाज से। सबसे पहले है तन्हा, अकेला, गुस्ताखी, बेअदबी या बदतमीजी, कान भरना, चुगली खाना, रायगा, जाया, बेकार, अखस, सीखना। आइए पढ़ाई शुरू करते हैं। शेख सादी ने जिंदगी का ज्यादातर हिस्सा इल्म हासिल करने और सैर सयाहत में गुजारा। सैर सयाहत मुख्तलिफ ममालिक की सैर करना। गुलिस्तान और बुस्तान इनकी मशहूर किताबें हैं। गुलिस्तान और बुस्तान शेख सादी की किताबों के नाम हैं। हिकायात इन वाकयात को कहते हैं जो किसी शख्सियत ने अपने इल्म, तजर्बे और अमल से अखज़ किए हों। हिकायात से लोग दानाई की बातें सीखते हैं, दानाई की, हिकमत की, समझदारी की। शेख सादी बुस्तान में फरमाते हैं कि एक किसान जंगल से गुजर रहा था। शदीद बारिश की वजह से पूरे जंगल में बहुत कीचड़ थी। जंगल से गुजरते हुए किसान का गधा कीचड़ में फंस गया। उसने गधे को कीचड़ से निकालने की तन तन्हा बहुत कोशिश की, तन तन्हा, अकेले, मगर सब रायगा गया, यानी कि उसकी कोशिश बेकार गई। किसान कुछ समझ नहीं पा रहा था कि वो क्या करे। कभी कभी जब इंसान को कुछ समझ नहीं आता तो वो अपना गुस्सा बिला वजह दूसरों पर निकालता है। इसी तरह सारी रात किसान परेशानी की हालत में सब जानने वालों को बुरा भला कहता रहा। उसकी जुबान से ना दुश्मन बचा, ना दोस्त और ना ही बादशाह, क्योंकि जंगल बादशाह की सल्तनत का हिस्सा था। इत्तफाकन बादशाह का अपने गुलामों के साथ जंगल से गुजर हुआ। सबने सुना कि एक किसान बादशाह को बुरा भला कह रहा है। अचानक किसान की नजर बादशाह पर पड़ी। वो बहुत परेशान हुआ कि बादशाह ने सब कुछ सुन लिया है, अब इसका अंजाम बहुत बुरा होगा। उसी वक्त गुलामों ने बादशाह के कान भरना शुरू कर दिए। एक बोला, ए बादशाह, इस शख्स की गर्दन तलवार से उड़ा दी जाए, काट दी जाए, क्योंकि इसने आपकी शान में गुस्ताखी की है। शान में गुस्ताखी करना, बुरा भला कहना। दूसरा गुलाम बोला, ए बादशाह, इसको कैद खाने में डाल दिया जाए, क्योंकि इसने ना सिर्फ आपको बुरा भला कहा बल्कि आपके खानदान की बुराई भी की है। बादशाह ने मजबूर किसान की तरफ देखा जिसका गधा कीचड़ में फंसा हुआ था। बादशाह को किसान की हालत पर रहम आ गया। उसने किसान की नामुनासिब बातों को माफ कर दिया और अपने गुस्से को पी गया। बादशाह ने किसान को इनाम और इकराम से नवाजा और एक सफेद घोड़ा भी इनाम में दिया। सच है कि बुराई का बदला बुराई से देना आसान है, लेकिन इंसान को चाहिए कि बुराई का जवाब भलाई से दे। जी प्यारे बच्चों, जो असर आप अच्छाई से कर सकते हैं, दूसरों की शख्सियत में तब्दीली ला सकते हैं, वो आप बुराई के साथ नहीं कर सकते। तो आप भी कोशिश करें कि बुराई का जवाब हमेशा अच्छाई में दें। प्यारे बच्चों, सबक की पढ़ाई मुकम्मल हुई, तो आइए मशक हल करते हैं। हमारा पहला सवाल है, बहुत से मुश्किल अल्फाज 4 से ज्यादा हरूफ से बने होते हैं, लेकिन मुश्किल अल्फाज के तोड़ जोड़ सीखने से अल्फाज की इमला आसान हो जाती है। अब हम इस सबक में मौजूद मुश्किल अल्फाज के तोड़ जोड़ सीखेंगे। हमारा पहला लफ्ज है रे अलिफ रा, हमजा बड़ी ये, गाफ अलिफ गा, नून गुन्ना, तो ये बन जाएगा रायगा। दूसरा लफ्ज है सीन लाम सल, तोए, नून ते, ये बन जाएगा सल्तनत। तीसरा लफ्ज है तेरे तर, रे अलिफ रा, जीम मीम,
تو یہ بن جائے گا تراجم۔ چوتھا لفظ ہے گاف سین گس تے الف تا خے چھوٹی خی گستاخی۔ پانچواں لفظ ہے تے نون تن ہے الف ہا تنہا۔ سوال نمبر 2، نیچے دیے گئے جملوں میں کچھ الفاظ کے نیچے لکیر لگائی گئی ہے، ان الفاظ کے معنی پر دائرہ لگائیں۔ سب سے پہلے ہے حکایات وہ واقعات ہیں جو شخصیات نے تجربے سے اخذ کیے ہیں۔ اخذ کا درست معنی ہے سیکھنا۔ نمبر 2، کسان نے تنہا اپنے گدھے کو نکالنے کی کوشش کی، تنہا اکیلے ہی۔ نمبر 3، کسان کی کوششیں رائے گاں گئی، رائے گاں کا درست معنی ہے بیکار۔ چوتھا ہے غلاموں نے بادشاہ کے کان بھرے، کان بھرے کا درست معنی ہے چگلی کھانا۔ نمبر 5، غلاموں نے کہا کہ کسان نے گستاخی کی ہے، گستاخی کا درست معنی ہے بے ادبی۔ سوال نمبر 3، ان الفاظ کے جملے بنائیں۔ پہلا لفظ ہے تن تنہا، کسان نے تن تنہا گدھے کو کیچڑ سے نکالنے کی کوشش کی۔ گستاخی، کسان نے بادشاہ کی شان میں گستاخی کی۔ کان بھرنا، غلاموں نے بادشاہ کے کان بھرے۔ رائے گاں، کسان کی کوشش رائے گاں گئی۔ اخذ، حکایات وہ واقعات ہیں جو شخصیات نے تجربے سے اخذ کیے ہوں۔ مشہور، گلستان شیخ سعدی کی مشہور کتاب ہے۔ سوال نمبر 4، مندرجہ ذیل سوالات کے جوابات دیں۔ پہلا سوال ہے کسان کے گدھے کو کیا ہوا؟ کسان کا گدھا کیچڑ میں پھنس گیا۔ سوال نمبر 2، کسان نے پریشانی کے عالم میں کیا کیا؟ کسان نے پریشانی کے عالم میں سب جاننے والوں کو برا بھلا کہا۔ سوال نمبر 3، بادشاہ نے کسان کے ساتھ کیسا سلوک کیا؟ بادشاہ نے کسان کو معاف کر دیا اور انعام و اکرام سے بھی نوازا۔ سوال نمبر 4، اس حکایت سے ہمیں کیا سبق ملتا ہے؟ اس حکایت سے ہمیں یہ سبق ملتا ہے کہ برائی کو صرف اچھائی ہی ختم کر سکتی ہے، اس لیے برائی کا جواب برائی سے مت دو۔ سوال نمبر 5، شیخ سعدی کی چند مشہور حکایات کے اخلاقی نتائج درج ذیل ہیں، ان کے معنی لکھیے۔ پہلی حکایت کا نتیجہ ہے نصیحت کی بات چاہے کڑوی ہو قبول کرو۔ اس سے مراد یہ ہے کہ کسی کی طرف سے کی گئی نصیحت چاہے ہمارے مزاج کے خلاف ہو اور ہمیں بری بھی لگے، لیکن اسے تسلیم کرنا چاہیے اور اس پر عمل کرنا چاہیے۔ نمبر 2، بے موقع بولنے کی عادت سے گونگا بہرا ہو جانا بہتر ہے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ بات ہمیشہ موقع محل کے مطابق کرنی چاہیے، بے وقت بولنے سے خاموشی اختیار کرنا زیادہ بہتر ہے۔ نمبر 3، کسی کے عیب ظاہر نہ کرو۔ اس سے مراد یہ ہے کہ اگر آپ کو کسی کی برائی یا عیب معلوم ہو جاتا ہے تو اسے زمانے میں مت پھیلائیں، بلکہ اس کے راز کو راز رکھیں۔ نمبر 4، کسی کو اچھے عمل سے خوشی دینا 1000 سجدے کرنے سے بہتر ہے۔ اس سے مراد یہ ہے کہ ہمیں چاہیے ہمیشہ دوسروں کے متعلق اچھا سوچیں، اپنے عمل سے اپنے کام سے انہیں فائدہ اور خوشی دینی چاہیے۔ یہ عمل ایسے سجدوں سے بہتر ہے جو دل صاف رکھ کر نہ کیے جائیں، اور دوسروں کو خوشی دینا خدمت خلق ہے جو اللہ پاک کے نزدیک ایک پسندیدہ عمل ہے۔ سوال نمبر 6، جب کسی دوسرے کے قول یا کہی ہوئی بات کو لکھا جاتا ہے تو اس کے شروع اور آخر میں جو علامت استعمال کی جاتی ہے اسے واوین کہتے ہیں۔ مثلا حضرت محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تم میں سے بہترین شخص وہ ہے جس کے اخلاق اچھے ہیں۔ نیچے کچھ جملے دیے گئے ہیں، ان میں واوین کا استعمال کریں۔ ابو نے کہا تمہیں پڑھائی میں اور زیادہ محنت کرنی چاہیے، تو ابو کی کہی گئی بات کو ہم واوین میں لکھیں گے۔
جیسے مثال میں دیا گیا ہے، ابو نے کہا تمہیں پڑھائی میں اور زیادہ محنت کرنی چاہیے، اس کو ہم نے واوین میں لکھا۔ اسی طرح نیچے دیے گئے جملوں کو بھی ہم واوین میں لکھیں گے، جس طرح دیکھیں شیخ سعدی نے فرمایا علم اور ہنر نہ چوری ہو سکتے ہیں اور نہ ضائع، بلکہ ان میں ہمیشہ اضافہ ہوتا ہے۔ تو علم کے شروع میں واوین لگائیں گے اور آخر میں بھی واوین کی علامت لگائیں گے۔ علی بولا مجھے کہانیاں پڑھنا پسند ہے۔ اب مجھے کہانیاں پڑھنا پسند ہے، اس کو ہم واوین میں لکھیں گے۔ اسی طرح نمرا نے پوچھا ہم سیر کو کب جائیں گے؟ ہم سیر کو کب جائیں گے، اس کو واوین میں لکھیں گے۔ وہ کہنے لگا میرا خیال ہے کہ ہمیں واپس چلنا چاہیے۔ میرا خیال ہے کہ ہمیں واپس چلنا چاہیے کو واوین میں لکھیں گے۔ پیارے بچوں، ہمارے سبق کی پڑھائی اور مشق مکمل ہوئی۔ آپ سبق کے مشکل الفاظ کے معنی اور تمام مشقی سوالات یاد کریں گے اور اپنی جوابی کاپی پر لکھیں گے۔ شکریہ۔